अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। क्लास 10th सब्जेक्ट उर्दू। तो आज हमने जो गज़ल ली है, गज़ल नंबर 1 हमदम काश्मीरी की गज़ल है। तो मुख्तसर हम बच्चों यहाँ पर इस गज़ल की तशरीह करेंगे। तवज्जो फरमाइए। ऐसा नहीं कि सर पे सदा आसमान था, मेरा भी शहर में कभी कोई मकान था। शायर इस मतलब में फरमाते हैं कि मेरा शहर शुरू से ही, इब्तिदा से ही, यानी कि हमेशा से ही इस कदर उजड़ा हुआ नहीं था, इस कदर वीरान नहीं था। ये शहर भी हंसता बसता था। यानी कि शायर का जो मकसद है, शायर का जो कहने का जो मकसद है कि जो ये मेरा शहर है ये तो बिल्कुल वीरान हो चुका है, ये उजड़ा हुआ है शहर है, ठीक है ना। जो ये मेरा शहर है बिल्कुल खत्म हो चुका है, ये वीरान हो चुका है। मगर ऐसा जो तुम देख रहे हो ये तो शुरू यानी पहले से ही ऐसा वीरान या उजड़ा हुआ शहर न था। एक दिन ये शहर भी हंसता बसता था। मैं भी इस शहर में रहता था जहां मेरा मकान यानी एक घर, आलीशान मकान था, आलीशान घर था। मगर जब ये शहर वीरान हुआ तो मेरा खुशहाल घर भी वीरान और खाकिस्तान हुआ। अलगरज मतलब शायर ये कि अब तो जरूर मेरे रहने के लिए घर तो नहीं है, मैं खुले आसमां के तले बेसहारा बेबस हूं, मोहताज हूं। मगर ऐसा नहीं कि मैं हमेशा से ऐसा ही था। यानी कि शायर का जो कहने का असली मकसद है, जिस हालत में मैं हूं, जिस परेशानी में मैं हूं, हाँ, मैं इस वक्त मेरे रहने के लिए कोई घर नहीं है, मेरे सर के ऊपर कोई छत नहीं है, कोई साया नहीं है, मैं बिल्कुल परेशान हूं, मैं बिल्कुल मोहताज हूं, ठीक है ना, बेसहारा हूं। मगर ऐसा नहीं है, मैं तो हूं। तो ये शुरू से मैं ऐसा नहीं था। मेरा भी कोई घर था, मेरा भी कोई शहर था, मेरी भी कोई बस्ती थी जहां पे मैं रहता था। मगर वो शहर वीरान हुआ। जब शहर वीरान हो चुका है, जब मेरा शहर खाकिस्तान हुआ है, तो उसी के साथ मेरा घर, मेरी बस्ती भी वीरान और तबाह बर्बाद हो गई है। तो अब मैं लाचार हूं, बेबस हूं, बेसहारा हूं, क्योंकि अब मेरा कोई नहीं है। मेरी मेरा जो शहर था, मेरा जो घर था, वो खाकिस्तान और वीरान हो गया। बस अब मोहताज हूं, बेबस हूं, बेसहारा हूं। इस रोशनी के शहर में जुल्मत करेगी राज, मुझको यकीन था, तुझे ही गुमान था। शायर फरमाते हमदम काश्मीरी कि कभी किसी ने यह सोचा भी नहीं था, किसी को इस बात की तवक्का भी नहीं थी कि इस शहर में जुल्म जबर की हुकूमत होगी, चारों ओर अंधेरा ही अंधेरा होगा। किसी को इस बात का अंदेशा भी नहीं था, यानी किसी को इस बात का अंदेशा भी न था। जुल्म, तशद्दुद, जबर का माहौल चारों ओर होगा। यानी कि शायर का जो कहने का मकसद है कि जो ये मेरा शहर था, ये अमन वाला शहर था, ये हंसता बसता शहर था, सब ऐश व आराम की जिंदगी बसर करते थे। मगर किसी के दिमाग में कभी ये बात आई नहीं, किसी के दिल ने भी ये ऐसे कैसा कभी सोचा भी नहीं था कि ये जो यहाँ का माहौल है, जो यहाँ के हालात है, बिल्कुल अमन पसंद है, बिल्कुल। मगर ये तब्दील हो जाएगा खून खराबे में, चारों ओर खून खराबा होगा, जुल्म व जबर की हुकूमत होगी। यानी कि शायर कहते हैं कि किसी ने ये सोचा भी नहीं था कि ऐसे हालात पैदा होंगे, तशद्दुद, जुल्म, जबर होगा। यानी कि किसी को इस बात का अंदेशा भी नहीं था। धोया नहीं गया जो किसी वर्ष गाल में, मेरी जमीन पर वो लहू का निशान था। शायर फरमाते हैं कि मेरी सरजमीन पर ऐसा खून का निशान था, मेरे सरजमीन पर ऐसा खून का निशान था जो किसी भी बारिश या तूफान में धोया नहीं गया। अलगरज
کہ جو یہ میری سرزمین ہے پوری کی پوری ہر طرف چاروں اور جب ہم دیکھیں گے خون ہی خون بہایا جاتا ہے. یعنی کہ کتنی بھی بارش ہوگی، کتنے بھی طوفان، یہ خون کے نشان مٹنے والے نہیں ہیں. یہ خون کے نشان مٹنے والے نہیں ہیں. یہ جو میری سرزمین ہے، یہ جو میری سرزمین ہے، اس پر خون خرابہ ہو رہا ہے جو بارش کے ہونے سے بھی دھویا نہیں جائے گا. شاعر کا مطلب ہے کہ خون خرابہ اس طرح ہو رہا ہے کہ پوری سرزمین پر خون کے نشان دکھائی دے رہے. اور یہ نشان جو خون ہے، اور یہ جو نشان خون کے کسی بھی بارش سے بھی مٹ نہیں رہے، الغرض کہ خون خرابہ تو چاروں اور جاری ہے، ہر طرف خون کے ہی نشان نظر آتے ہیں. ہم دم کو چپ لگی ہے، زمانہ گزر گیا. اس شہر خاموشی میں وہ صاحب اذان تھا. شاعر فرماتے ہیں کہ عرصے دراز سے، بہت مدت سے میں چپ بیٹھا ہوں، میں خاموش ہوں. یعنی کہ شاعر کہہ رہا ہے کہ میں یہ جو تماشا ہو رہا ہے، جو یہ خون خرابہ ہو رہا ہے، میں دیکھ رہا ہوں، میں بالکل چپ خاموش بیٹھا ہوں. اور جو یہ گلستان تھا، جو یہ میرا شہر ہستا بستا تھا، جو یہاں کا ماحول تھا، جو یہاں کا بھائی چارہ تھا، جو یہاں کا پیار تھا، یہ پورے کے پورا چینج قبرستان میں ہو گیا. یعنی کہ جو یہ یہاں پہ جو یہ شاعر اشارہ کرتا ہے موجودہ زمانے کے اور موجودہ حالات کے اور، کہ یہ پورا شہر قبرستان بن گیا. اور اس شہر میں تو وہ ایک اذان کے مانند تھا. کون؟ شاعر، جس کا کام لوگوں کو بیدار کر کے انہیں فلاح کی طرح بلانا ہوتا ہے. لیکن جو حالات ہیں، جو شاعر دیکھ رہا ہے، خون خرابہ دیکھ رہا ہے، یعنی کہ جو یہاں کا ماحول ہے، جو یہ گلستان تھا، یہ تبدیل قبرستان میں ہو گیا ہے. لاشوں کی ڈھیر دیکھ رہے. اور ان حالات کی وجہ سے جو ان پہ جو صدمہ لگا ہے، جو ان کے دل پہ چوٹ لگی ہے، کچھ بولتا نہیں ہے. اب یہ کچھ بول ہی نہیں سکتا ہے. اور اس صدمے کی وجہ سے، دکھ کی وجہ سے، ان حالاتوں کی وجہ سے، جو شاید دیکھیں حالات جو ہے، وہ بالکل چپ چاپ عرصے دراز سے خاموش بیٹھا. مطلب ہی غرض بچوں، جو یہ ہمدم کشمیری کی غزل نمبر 1 تھی، جو اس کا جو ہم جب نچوڑ کرتے ہیں، جو لاسٹ میں جو اس کا مقصد اور مدعا نکلتا ہے، جو یہ پوری عکاسی جو کرتے ہیں، یہ غزل نمبر 1 یہ موجودہ اور کے حالات کی اور عکاسی کرتے ہیں. موجودہ حالات جو ہو رہے ہیں اس کی اور ہمیں اشارہ کرتے ہیں. بچوں، کم سمے میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو کچھ سمجھانے کی. ہمیں امید ہے کہ آپ اس وقت جو یہ ہمارا لیکچر یہاں سے ڈیلیور ہو رہا ہے الحبیب گوسیا پبلک ماڈل اسکول گنجگیر سے، تو آپ دیکھ رہے ہوں گے. بس اپنا خیال رکھیے اور ہمیں بھی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا.